यहाँ पर अहम खबर आपको दें, IMF मिशन के पाकिस्तान में क़याम में 2 दिन की तौसीअ ज़राए की जानिब से ये बताया गया। नए माली साल के बजट पर मजीद मुशावरत जारी रहेगी। फरीकैन के दरमियान बजट अहदाफ पर ताहाल इत्तेफाक राय नहीं हो सका है। तो ये अपडेट आपको दे रहे हैं हम। अहम खबर है, IMF मिशन के पाकिस्तान में क़याम में 2 दिन की तौसीअ कर दी गई है। नए माली साल के बजट पर मजीद मुशावरत जारी रहेगी। ज़राए की जानिब से यह भी बताया गया है कि फरीकैन के दरमियान बजट अहदाफ पर ताहाल इत्तेफाक राय नहीं हो सका। हमें ज्वाइन किया नुमाइंदा समाज शकील अहमद ने, उनसे जानते हैं। शकील, आपके पास मजीद क्या डिटेल्स हैं? देखिए, IMF और पाकिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात जारी थे। आज आखिरी रोज था, लेकिन चूंकि हम नाज़रीन को पहले भी बताया था कि अभी तक इत्तफाक राय नहीं हो सका। मुख्तलिफ बजट अहदाफ हैं, खासतौर पर जो टैक्सेस का मामला है। IMF ये कह रहा है कि 15,000 अरब से ज़ायद का जो टैक्स हदफ मुकर्रर किया जाए, पेट्रोलियम लेवी जो है उसमें भी नुमाया इजाफा किया जाए। इसके अलावा मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं जिनको टैक्स नेट में लेके आना है, तो इस पर अभी मुशावरत जारी रहेगी। बताया ये गया है ज़राए की जानिब से कि 2 दिन IMF का वफ़द मजीद क़याम करेगा और चीज़ों को हतमी शक्ल दी जाएगी, क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान जो है वो बजट पार्लियामेंट के अंदर पेश करना था 1 जून को, और अब उसको 5 जून तक ले गए हैं। तो इसलिए IMF के मिशन के पाकिस्तान में क़याम में भी तोसी की गई है। मुख्तलिफ अहदाफ है। IMF ये कह रहा है कि पाकिस्तान को कि आप 18% इजाफा करें पेट्रोलियम लेवी के हदफ में, और आइंदा माली साल आवाम से ये वसूल किए जाएं। और इसके अलावा लेवी जो है 100 रुपये फी लीटर तक जाने का इम्कान है। और IMF ने सूबों को इजाफी 430 अरब का रकम जमा करने की हिदायत की है, और साथ साथ वफाकी हुकूमत से भी कहा कि इजाफी मुहैया से ले जाएं। तो अब ये तमाम अहदाफ जो हैं उन पर असर नौ गौर किया जा रहा है। खासतौर पर GDP का हदफ जो कि IMF कह रहा है कि 3.6% रहेगा, हुकूमत कह रही है कि 4.1% जाने का इम्कान है। तो बहुत सारी हल तलब चीजें हैं जिन पर अभी इत्तेफाक राय होना है। बहुत सी हल तलब चीजें जिन पर इत्तेफाक राय होना बाकी है। बहुत शुक्रिया ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद शकील अहमद हमारे साथ मौजूद थे, आपने हमें अपडेट किया। ईरान अमरीका मुज़ाकरात की बहाली का मिशन, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी तेहरान पहुंच गए हैं। ज़राए के मुताबिक वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी अहम पैगाम लेकर ईरान गए। मोहसिन नकवी ईरान का 3 रोज़ का दौरा करके वतन वापस पहुंचे थे। मोहसिन नकवी आज दोबारा अहम पैगाम रसायन के लिए ईरान गए हैं। ईरानी सरकारी मीडिया का यह कहना है कि मोहसिन नकवी दौरे में ईरानी हुकाम से मुलाकातें भी करेंगे। मोहसिन नकवी अमरीका ईरान मुज़ाकरात पर तबादला ख्याल भी करेंगे। बिल्कुल, मोहसिन नकवी अमरीका ईरान मुज़ाकरात के हवाले से बातचीत करेंगे, और मोहसिन नकवी का 1 हफ्ते में दूसरी बार ईरान का ये दौरा है। मजीद बात करते हैं, कमरुल मुनव्वर हमें ज्वाइन कर चुके हैं। कमर, आप बताइएगा मोहसिन नकवी का तेहरान का दौरा कितना अहम है? जी बिल्कुल, ये बहुत अहम दौरा है, और इससे ये 1 हफ्ते में दूसरा दौरा है जिसके दौरान जो ईरान पहुंचे हैं वफाकी वज़ीर दाखिला, और इसमें ईरान अमेरिका मुज़ाकरात की बहाली का ये मिशन है और इसी को लेकर आगे चल रहे हैं। कुछ देर पहले जो है वो ईरान पहुंचे हैं, और इससे कबल 2 रोज़ कबल जो है वो वफाकी वज़ीर दाखिला जो है वो 3 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके पाकिस्तान पहुंचे थे। और इस 3 रोज़ा दौरे के दौरान उन्होंने जो सदर मसूद पेज़ेश्कियान है, ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालबियाफ और वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमिनी से मुलाकात जो थी वो की थी। और इसके अलावा ये कहा था कि बहुत सी हाई लेवल मीटिंग जो है इन 3 रोज़ के दौरान तेहरान में की गई थी। अब ये दूसरा दौरा है 1 हफ्ते के दौरान, और कुछ ही देर पहले जो है वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी जो है वो ईरान पहुंचे हैं। और बताया जा रहा है कि इस दौरे के दौरान में एक अहम पैगाम जो है उसकी पैगाम रसानी के लिए वफाकी वज़ीर दाखिला का जो है इंतखाब किया गया, और वो वहाँ पर पहुँच के उस अहम पैगाम को जो है वो वहाँ पर मौजूद जो ईरानी क़यादत है उन तक पहुँचाएंगे। जो अहम मुलाकातें उनके हवाले से बताया गया है कि ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालबियाफ जो है उनसे इनकी मुलाकात जो है वो सबसे पहले होगी, और बहुत सारे ऐसे अमूर जिन पर पहले बात जो है वो की जा चुकी है उनको आगे बढ़ाने के लिए ये मामला जो है वो आगे बढ़ाएंगे। खास तौर पर कुछ ऐसी चीज़ें जिन पर डेडलॉक जो है वो हुआ था और ये मुज़ाकरात का अमल कुछ देर के लिए तातुल का शिकार हुआ था, उनको दोबारा से बहाल करने के लिए ये दौरा जो है वो किया जा रहा है। ताहम अब बताया गया है कि जो आला क़यादत है ईरानी हुकूमत की और ईरानी क़यादत की, उनकी जानिब से भी इस दौरे को बहुत अहम कहा जा रहा है, और इस दौरे के दौरान जो है बहुत सी अहम चीज़ें तय हो सकती हैं। ठीक है, और अहम मुलाकातें इस दौरे में भी शेड्यूल्ड हैं उनकी, कमर इस हवाले से भी बताइएगा। जी बिल्कुल, इस दौरे के दौरान भी अहम मुलाकातें, क्योंकि जो गुज़श्ता 3 दिन का दौरा था उसके दौरान इन्होंने बहुत अहम मुलाकातें की, जिसमें सदर मसूद पेज़ेश्कियान जो है ईरानी सदर, उनसे पहली मुलाकात हुई थी। दूसरी मुलाकात ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालबियाफ से ये इनकी मुलाकात हुई, और वहाँ के जो उनके काउंटर पार्ट हैं वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमिनी, उनसे भी ये मुलाकात जो है वो कर चुके हैं। और इस मुलाकात के दरमियान भी बहुत से ऐसे इशूज़ थे जिनको डिस्कस किया गया था। ताहम कुछ पैगामात ऐसे
تھے جن کو پہنچایا گیا تھا وہاں پر ایرانی قیادت کے ساتھ، اور اس دفعہ اب یہ ایک ہفتے کے دوران دوسرا بہت اہم دورہ ہے جس میں وفاقی وزیر بہت اہم دورہ ہے۔ محسن نقوی آج دوبارہ ہم پیغام رسانی کے لیے ایران گئے ہیں۔ بہت شکریہ قمر، آپ تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے۔ ایک اور اہم معاملے کی ذکر کرتے ہیں۔ کراچی کی ٹوٹی پھوٹی شاہراہیں صرف سفر کو مشکل نہیں بلکہ موٹر سائیکل سواروں کی صحت اور جیب دونوں پر بھاری پڑنے لگی۔ خستہ حال سڑکوں پر سفر سے کمر، موہروں، سانس اور نظر کے مسائل بڑھ رہے ہیں۔ موٹر سائیکل کی بار بار مرمت اور اضافی ایندھن کے اخراجات نے شہریوں کی مشکلات بڑھا دی۔ کی بیشتر ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، خستہ حال انفراسٹرکچر شہریوں کے لیے شدید مشکل کا باعث ہے، لیکن آج ہماری کوشش ہے آپ کو وہ کیفیت سمجھا سکیں جس سے ایک عام آدمی دوچار ہے۔ شہریوں کی بڑی تعداد موٹر سائیکل پر سفر کرتی ہے، اور موٹر سائیکل پر سفر کرنے والوں کو ان شاہراہوں پر گزر کر کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یا پھر اس پر سفر کرنا کتنا بڑا چیلنج ہے، آئیے آپ کو بتاتے ہیں۔ میں اس وقت مرزا آدم خان روڈ پر موجود ہوں، اور یہ شہر کی اہم ترین شاہراہوں میں سے ایک ہے، کیونکہ یہ شیرشاہ سے اور گارڈن کی جانب سے آتی ہے، ماڑی پور روڈ کو کنیکٹ کرتی ہے۔ ایک جانب کراچی پورٹ کی جانب راستہ جاتا ہے تو دوسری طرف ہاکس بے کی جانب راستہ جاتا ہے۔ اتنی اہم شاہراہ ہونے کے باوجود اس کا منظر آپ کو تکلیف کا احساس دلا دے گا۔ یہ شاہراہ کم اور گڑھوں کا جال زیادہ نظر آتا ہے، اور اس وقت میں لیاری کے علاقے آگرہ تاج میں موجود ہوں۔ یہاں کی جو حالت ہے، کیونکہ یہ کوئی گلی نہیں، لیاری کے ہی جو مین روڈز ہیں ان میں سے ایک روڈ ہے، شاہ عبداللطیف بھٹائی روڈ اس کو کہتے ہیں، اور اس کی حالت بھی دیکھی جا سکتی ہے بخوبی کہ یہاں پہ بھی گڑھے جو ہیں وہ تسلسل کے ساتھ آ رہے ہیں۔ وہ بیلنس کرنا بہت زیادہ مشکل کا سامنا ہے، اور یہاں پہ جو لوگ چل رہے ہیں ان کے لیے بھی یہاں پہ شدید دشواری ہے۔ لوگ جو ہے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ فوری طور پہ سرکار اس پہ توجہ دے، اور نہ صرف مرکزی شاہراہیں ہیں بلکہ جو اندرونی شاہراہیں ہیں ان کی بھی تعمیر و مرمت فوری طور پہ مکمل کی جائے۔ روشنیوں کا شہر کہلانے والا کراچی آج مسائل کے بوجھ تلے سانس لیتا دکھائی دیتا ہے۔ کہیں نل خشک ہیں تو کہیں سڑکوں پر سفر اذیت کا باعث بن چکا ہے۔ بات کرتے ہیں مونس احمد سے۔ مونس، ابھی ہم دیکھ رہے تھے، آپ ہمیں تفصیلاً دکھا بھی رہے تھے جو کراچی کے سڑکوں کا حال ہے، لیکن مسائل یہاں پر ختم نہیں ہوتے۔ پانی کے بھی مسائل ہیں، اور انہی مسائل کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کراچی کے شہری بہت پریشان ہیں۔ کیا بتا رہے ہیں آپ ہمیں؟ دیکھیے، یہ گزشتہ کچھ سالوں کی بات ہے، کراچی جو ترقی پذیر کہہ لیں یا پھر جو وسائل سے محروم، جو سہولتوں سے محروم شہری ہیں، اس میں ٹاپ کرتا آ رہا ہے۔ اور کراچی میں ایک مسئلہ، اس وقت میں 11E جو سیکٹر ہے نارتھ کراچی کا، یہاں پر موجود ہوں، نورانی محلہ، ایک بہت ہی بڑا علاقہ ہے گنجان آباد، لیکن میرے عقب میں 70 سال 80 سال اور 90 سال کی بزرگ خواتین موجود ہیں جن کے ہاتھ میں یہ برتن ہے، اور یہ کھڑی ہوئی ہیں پانی کے حصول کے لیے، پانی کی آس لگائے کہ ان کے گھروں میں پانی آئے۔ شاہزیب، مسئلہ یہ ہے کہ ایک دن 2 دن نہیں، ہفتے اور 15-20 دن گزر جاتے ہیں ان کے گھروں میں پانی نہیں آتا، اور پانی جو ہے چونکہ شہر کو آدھا ہی سپلائی ہے تو اس وجہ سے جو ڈسٹریبیوشن ہے اس کی بھی بڑے مسائل ہیں۔ یہاں پہ جو خاتون ہیں ان سے بات کرتے ہیں۔ اماں جی، آپ تو ویسے بھی بیساکھی پہ لے کر آئی ہیں، کتنی پریشانی ہے پانی کی؟ میرا بھائی، پانی کی پریشانی اتنی ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کمائیں یا بچوں کے لیے یہاں سے خریدے پانی یا اپنے بچوں کو بھوک ماریں۔ آپ کو کیا، آپ تو آرام سے بیٹھے ہوئے آرام کر رہے ہو، تمہیں تو کچھ بھی پرواہ نہیں ہے کسی کی بھی۔ انسان کو، غریب کو تو دیکھنا چاہیے، غریب کا تو تم لوگ نام کرتے ہو، اور امیر کے پاس پیسہ ہوتا ہے، امیر ٹینکر منگا لیتے ہیں، بڑے بڑے ٹینکر والوں سے بات کر لیتے ہیں، ان کو پیسہ مل جاتا ہے، وہاں سے پانی بند ہو جاتا ہے، ہم لوگوں کو پانی نہیں ملتا ہے۔ ان کو دیکھیے تکلیف کا ہے۔ آپ تھوڑا سا قریب آئیے، مجھے یہ بتائیے آپ کے ہاں کتنی پریشانی، کتنے دنوں میں پانی آ رہا ہے؟ تو ایک دن آتا ہے، صبح آتا ہے اور رات میں شروع ہوتا ہے، صبح فجر میں ہی بند ہو جاتا ہے، اور لائٹ بھی نہیں ہوتی، بجلی بھی کچھ نہیں ہے اس علاقے میں، اتنے پریشان ہیں ہم۔ ایک دن آپ تصور کیجئے شاہزیب، کسی مہینے اتنی شدید گرمی، 42 ڈگری سینٹی گریڈ، 40 ڈگری سینٹی گریڈ، کچھ مرد حضرات بھی ہیں، آپ لوگوں نے شکایات کی ہیں، کیا رسپانس آتا ہے؟ وہ کون سا فورم ہے جس پر ہم نے شکایت نہیں کری؟ ایم ڈی تک گئے، چیف انجینئر کو بولا، اے سی کو بولا، ایکسین کو بولا، سب کو بولا، لیکن یہاں پہ جو مرد حضرات کھڑے میں خواتین ہیں، یہ کہہ کے تھک گئے۔ ایک دن کا مسئلہ نہیں، سالوں کی کہانی ہے، لوگوں کے گھروں میں پانی مل نہیں پا رہا ہے، ٹینکرز خریدنے پڑ رہے ہیں، بہت پریشانی کا عالم ہے، اور یہ لوگ دعا کرتے ہیں خدارا میئر کراچی، دیگر حکام، واٹر کارپوریشن کے افسران ان کی شکایات سنیں، یہاں تک بالکل، اور جو پانی پہنچائیں۔ بنیادی سہولیات ہیں مونس، وہ تو ایٹ لیسٹ ہمارے کراچی والوں کو مل سکیں۔
میں جو ٹینکر مافیا وہ ایک طرف ہے، پھر جو کراچی کی ضرورت ہے وہ 12 سے 1300 ملین گیلن تک ہے، لیکن ابھی تک K4 منصوبے کا بھی شہریوں کو شدید انتظار ہے کہ وہ کب مکمل ہوگا۔ مونے صاحب نے تفصیلاً بتایا، بہت شکریہ آپ کا۔